अमरीकी सदर 6 हफ्ते मुकम्मल होने से पहले ईरान जंग का खात्मा चाहते हैं। तर्जमान व्हाइट हाउस का बड़ा बयान सामने आ गया। यही नहीं, सदर ट्रंप अपने हुर्मस खुलवाए बगैर जंग खत्म करना चाहते हैं। कैरोलाइन लिविट कहती हैं तमाम अहदाफ 6 अप्रैल से पहले हासिल किए जाएंगे। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक सदर ट्रंप अपने हुर्मस खुलवाने के लिए सिफाती दबाव या मशरिक़ वस्ता और यूरोपीय ममालिक को जिम्मेदारी सौंपना चाहते हैं। दूसरी जानिब ईरानी सदर ने दो टोक कह दिया, अमरीका को भागने नहीं देंगे। अमरीका की शुरू की गई जंग अब हमारी शराइत पर खत्म होगी। अमरीकी सदर की एक तरफ ईरान को धमकियां तो दूसरी जानिब मैदान छोड़कर भागने की जल्दी। अमरीकी अखबार ने सदर ट्रंप के इरादों से पर्दा उठा दिया। वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक अब नाए हुर्मुज़ खुले या ना खुले, सदर ट्रंप हर हाल में ईरान जंग खत्म करना चाहते हैं। अहम गुज़रगाह खुलवाने के लिए ईरान पर सफारती दबाव डाला जाएगा या फिर मशरिक़ वस्ता और यूरोप को ये मिशन सौंप दिया जाएगा। व्हाइट हाउस की तर्जुमान कैरोलिन लेविट कहती हैं सदर ट्रंप 4 से 6 हफ्तों की डेडलाइन से आगे बढ़ना नहीं चाहते, तब तक तमाम अहदाफ हासिल कर लिए जाएंगे। The mission will continue until the objectives are achieved, and that 4 to 6 week timeline does remain right now. He said it in his Truth Social post this morning. He wants to see a deal over the next 10 days. We'll see what happens in the end of the 10-day period. ईरान का अमेरिका को फेस सेविंग देने से साफ इनकार। जंग के खात्मे का फैसला हमारी शराइत पर होगा। ईरानी सदर डट गए, कहा लड़ाई तमाम हालात को मद्देनजर रख कर खत्म की जाएगी। ईरानी अवाम की इज्जत और मफादात का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। एक तरफ जंग खत्म करने की बातें तो दूसरी जानिब ईरान के खिलाफ अमेरिका और इसराइल की जारहियत भी अरूज पर। तेहरान, इस्फहान और दीगर शहरों पर मरहलावार फजाई हमले जारी। इस्फहान में हथियारों के जखीरे पर बंकर बस्टर बम गिराए गए। हमले के बाद देर तक धमाके होते रहे। सदर ट्रंप ने धमाकों की वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर कर दी। सूबा मरकजी के शहर महलात में 3 घरों पर मिसाइल दागे गए। 11 शहरी शहीद और मुतादिद जख्मी हो गए। ईरान के सूबे जंजान में बमबारी से 3 शहरी शहीद और मुतादिद अफराद जख्मी हुए। तारीखी जामे मस्जिद हुसैनिया आजम को भी नुकसान पहुंचा। तेहरान में तवानाई तनसीबात और रिहायशी इलाकों को भी निशाना बनाया गया। कई घंटे तक ईरानी दारुल हुकूमत में ब्लैकआउट रहा। ईरानी पासदारान इनकलाब ने इसराइल और खिते में अमरीकी अहदाफ पर जवाबी हमले किए। तल अवीव, हैफा और इसराइल के जेर कब्जा इलाकों पर मिसाइल और ड्रोन दाग दिए। मकबूजा बैतुल मक़दस में 10 धमाके सुने गए। इसराइलियों ने पूरी रात शेल्टर्स में गुजार दी। दुबई के करीब कोयती ऑयल टैंकर पर ड्रोन हमला किया गया, जिससे बहरी जहाज को शदीद नुकसान पहुंचा और अर्श पर आग लग गई। पासदारान इनकलाब ने हमले की जिम्मेदारी कबूल की। इस्फहान में अमरीकी ड्रोन को मार गिराया गया। सऊदी वज़ारत दिफा ने 8 बैलिस्टिक मिसाइल और 10 ड्रोन फिजा में तबाह कर दिए। लबनान में सुन्नी फौज और हिजबुल्लाह की झड़पें जारी है। हिजबुल्लाह के हमलों में मजीद 4 इसराइली फौजी हलाक और 2 जख्मी हो गए। जनूबी लबनान पर हमले के बाद से हलाक होने वाले इसराइली फौजियों की तादाद 10 हो गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत। नए प्रोसिक्यूटर ने सजा मुअत्तली की दरख्वास्त सुनने की बजाय हफ्ते में 2 दिन मरकजी अपील की ही समाअत रखने की तजवीज़ पेश कर दी। चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की भी तायीद। बैरिस्टर सलमान सफदर की बानी पीछे और बुशरा बीबी से हिदायत लेने के लिए मोहलत की इस्तदा। अदालत ने समाअत आइंदा पीर तक के लिए मुलतवी कर दी। मजीद इस पर तफसीलात जान लेते हैं इस्लामाबाद से समा के नुमाइंदे शहजाद अली से। शहजाद, आज क्या समाअत हुई? जी बिल्कुल, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच चीफ जस्टिस सरफराज डोगर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने 190 मिलियन पाउंड में बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की जो अपीलें और जो सस्पेंशन की दरखास्तें जो पर समाअत की और नैब की जानिब से स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने जो है वो अपीलों पर जो है वो समाअत के हवाले से जो है वो दलाइल देने की ऑफर की। बैरिस्टर सलमान सफदर जो है वो बानी पीटीआई बुशरा बीबी की जानिब से अदालत में पेश हुए और अदालत ने ये कहा कि ये मुनासिब ऑफर है अगर आप इस हवाले से दलाइल देना चाहें। लेकिन जो बैरिस्टर सलमान सफदर थे उनकी ये इस्तदा थी कि उन्हें जो है वो पहले जो जमानत की दरखास्तें हैं उन पर दलाइल देने का मौका दिया जाए। इस पर अदालत ने ये रिमार्क्स दिए कि जब अपीलें मरकजी जो है वो फिक्स हो जाती हैं उसके बाद जो है वो सस्पेंशन की दरखास्तों पर दलाइल नहीं हो सकते, तो आपकी मरकजी अपीलें चूंकि नैब ने ऑफर दे दी है तो आप इस हवाले से गौर करें। जिस पर जो है वो बैरिस्टर सलमान सफदर ने अदालत से ये इस्तदा की कि उन्हें जो है वो अपने क्लाइंट से मुलाकात और हिदायत की जो है वो मौका दिया जाए। जिसके बाद जो है अदालत ने इस केस की मजीद समाअत जो है वो पीर तक मुलतवी कर दी है और बानी पीटीआई के जो वकील हैं उन्हें ये कहा है कि आप अपने क्लाइंट से जो है वो इस हवाले से हिदायत ले लें। उसके बाद जो है वो हफ्ते में 2 दिन आप हमें समाअत का अहवाल बता रहे थे। बहुत शुक्रिया आपका शहजाद अली। बजट में इजाफे के बावजूद तरक्याती स्कीमों के लिए फंड्स की फ्राहमी सुस्त रवि का शिकार है। माली साल की 3 समाही गुजरने के बावजूद सिर्फ 54% बजट ही इस्तेमाल हो सका है। उस्मान अलीम से मजीद जान लेते हैं। उस्मान अलीम, बताइएगा।
جی بالکل، بجٹ میں اضافے کے باوجود ترقیاتی اسکیموں کے لیے فنڈز کے اخراجات سست روی کا شکار ہیں۔ مالی سال کے 3 سہ-ماہی مکمل ہو گئے ہیں، جبکہ مجموعی بجٹ کا صرف 54% ہی استعمال کیا جا سکا ہے۔ ترقیاتی بجٹ 1240 ارب سے بڑھا کر 1388 ارب کیا گیا، جبکہ محکمہ خزانہ نے اب تک منظور شدہ بجٹ میں سے تقریباً 1113 ارب 93 کروڑ روپے کے فنڈز جو ہیں وہ جاری کیے، جبکہ جاری شدہ فنڈ میں سے تاحال صرف 747 ارب 95 کروڑ ہی جو ترقیاتی اسکیمیں ہیں ان پر خرچ کیے جا سکے ہیں۔ نئی اسکیموں کے لیے محکمہ خزانہ نے 205 ارب 56 کروڑ روپے کا جاری کیا، جبکہ 128 ارب روپے استعمال ہوا۔ وزیر اعلیٰ کی منظوری پر بجٹ میں شامل ہونے والی نئی اسکیموں کے لیے محکمہ خزانہ نے اب تک 105 ارب 72 کروڑ جاری کیے ہیں، جس میں سے صرف 27 ارب 89 کروڑ ہی استعمال ہو سکے۔ بہت شکریہ عثمان آپ کا۔ پنجاب حکومت نے پہلے انٹیلیجنس فیوژن اینڈ تھریٹ اسیسمنٹ سینٹر بنانے کے منصوبے کی منظوری دے دی۔ سینٹر میں پاک فوج، سی ٹی ڈی، پولیس اور سیف سٹی اتھارٹی سے افسران کو تعینات کیا جائے گا۔ جہانگیر خان نے جوائن کیا ہے۔ جہانگیر تفصیلات بتائیے۔ تھریٹ اسیسمنٹ سینٹر میں سیف سٹی کی طرز پر کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر بھی بنایا جائے گا، جبکہ پنجاب پولیس کے افسران کی انٹیلیجنس فیوژن اینڈ تھریٹ اسیسمنٹ سینٹر میں تعیناتی کی بھی منظوری حکومت کی جانب سے دے دی ہے۔ اس کا پہلے پرپوزل جو ہے وہ حکومت کو بھجوایا گیا تھا۔ انٹیلیجنس سینٹر میں دہشت گردی کی روک تھام سمیت سائبر ٹیررزم پر کنٹرول کرنے کے لیے بھی مانیٹرنگ کا نظام موجود ہوگا۔ منظوری کے بعد جلد جو ہے اس کا پروسیس شروع کر دیا جائے گا۔ تھریٹ اسیسمنٹ سینٹر میں سی ٹی ڈی، پولیس اور سیف سٹی کے ادارے جو ہیں ان کے افسران کو تعینات کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے جہانگیر، بہت شکریہ آپ کا۔ بن رہا ہے اور سندھ کی ہمیشہ پرائرٹی رہی کہ ہیلتھ سیکٹر میں جو ہے اب کافی ایسی خواتین جو پریگننٹ ہوتی ہیں ان میں کینسر کے امراض یا باقی امراض بھی جو ہے ان کی جو ہے وہ ڈیٹیکشن ہوتی ہے، تو اس کے لیے ایک سینٹر جو ہے وہ سندھ کابینہ نے قائم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس کی جو ہے منظوری اس کو بھیجا ہے ہم نے اسمبلی میں، اسمبلی اس کو انشاءاللہ پاس کرے گی، تو وہ ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ ایک ٹیچنگ سینٹر بنانے جا رہے ہیں، جس سے جو خواتین جو کہ آپ کی بہت بڑی پاپولیشن ہے ان میں پریگننسی کے بعد جتنی بھی جو کمپلیکیشن ہوتی ہیں، بیماری ہوتی ہیں، ان کی تشخیص کے لیے لوگوں کو ٹرین کیا جا رہا ہے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا کام ہے جو کہ حکومت سندھ جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے۔ اب میں ریکویسٹ کروں گا ہوم منسٹر صاحب سے کہ وہ اپنی بات چیت کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ خاص کر کے میں اپنے جو سندھ پولیس نے کچا ایریا کے حوالے سے جو کامیابیاں حاصل کی ہیں وہ ٹائم ٹو ٹائم آپ کے پاس بھی کافی رپورٹس آتی رہتی ہیں تھرو پریس کانفرنس وغیرہ، لیکن اس میں جو ابھی سر دست جو سرینڈرز ہیں اس میں جو مین ہمارا آپریشن تھا نجات مہران، وہ کشمور ڈسٹرکٹ، گھوٹکی ڈسٹرکٹ، شکارپور ڈسٹرکٹ اور سکھر ڈسٹرکٹ، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بارڈرنگ ایریا ہے جیکو آباد اور شکارپور اور کشمور کا، اس ڈسٹرکٹ کی 1-2 تحصیل میں ہم کر رہے تھے، اور لاڑکانہ میں پارشلی یہ آپریشن تھا۔ تو اس میں جو ان سب ڈسٹرکٹس میں 393 سرنڈرز ہوئے ہیں، جس میں کہ 0.5 ملین سے لے کر 10 ملین تک ان پر ہیڈ منیز ہیں ڈاکوؤں پر، جن کو سرنڈر کروایا گیا ہے۔ اور یہ ایک پالیسی یہ ہے کہ سوشو اکنامک بھی پالیسی ہم نے وہاں پر لانی تھی، تاکہ اس میں جو مین فیکٹرز ہیں جو کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کی انسٹرکشنز پر آپ کو پتہ ہوگا 1-1.5 سال پہلے سکھر میں جو میٹنگ ہوئی تھی کافی ہائی لیول کی، اس میں یہ ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ یہاں پر ہم جو ایک کمیونٹیز کے جھگڑے ہیں وہاں پر جو کہ ٹائم ٹو ٹائم بڑھتے جاتے ہیں، اس میں کافی بے گناہ لوگوں کی اموات ہوئیں، اور اس کے بعد پھر جو وہاں کے شہری تھے یا کچے کے لوگ تھے وہ اپنی لائف جو ہے کرمنل کی لائف میں تبدیل ہو گئی ان کی۔ تو اس کو دیکھتے ہوئے ایک ڈیسیشن یہ ہوا کہ ہم پہلے ان کو سرنڈر کروائیں، اگر جو سرنڈر نہیں کرتا ہے تو قانون اپنے حساب سے ان کے ساتھ نپٹے، اور الحمدللہ اس میں کافی کامیابی ہوئی۔ اور جو کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جیسے ہی ایز اے